अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। हुकूमत ने 27वीं आईनी तरमीम पास कर दी, लेकिन 27वीं आईनी तरमीम में ऐसे बहुत से मौजू थे जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनका साथ न दिया और इक्तफा हुआ आर्टिकल 243 की चेंज यानी तरमीम पर, और इसके साथ जो अदलिया के अंदर नया निज़ाम एक तरह से मुतारफ़ कराना था वो सब आपके सामने है। लेकिन अब जो बकिया बातें हैं जिसमें NFC का जिक्र है, जिसमें 18वीं तरमीम का जिक्र है, इन तमाम उमूर पर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने इंदिया तो दिया। जब 27वीं तरमीम पास हो गई तो उसके बाद फ्लोर ऑफ द हाउस पर उनका यह कहना था कि 18वीं जो आईनी तरमीम है उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मशावरत होती रहेगी। दूसरी जानब आपने ये भी देखा है कि 11वें NFC अवार्ड के इफ्तिताही इजलास की अनाउंसमेंट भी हो गई है। 4 दिसंबर को ये तलब कर लिया गया है और इसकी जो सदारत है वो वफाकी वज़ीर ख़जाना करेंगे। अब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को अगर आप देखें तो वो तो बार बार 28वीं आईनी तरमीम का जिक्र भी कर रही है, राना सना भी कर चुके हैं और इसी तरह दीगर हुकूमती रहनुमा भी 28वीं तरमीम का जिक्र करते हैं। आज इस पर बात करेंगे कि 11वें NFC अवार्ड से क्या 28वीं तरमीम आने को है। हमारे साथ इन फोकस हैं हुज़ैफ़ा रहमान साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। जी हुज़ैफ़ा साहब, 28वीं आईनी तरमीम का जिक्र तो है और 11वां NFC अवार्ड की जो इफ्तिताही है सेशन उसको भी तलब कर लिया गया है, तो क्या समझा जाए कि क्या इससे कबल ही ये 28वीं आईनी तरमीम आ जाएगी? जी, बहुत शुक्रिया मिस नादिया। मेरी गुज़ारिश है कि मेरे तारुफ़ के साथ अगर आप मुआविन ख़ुसूसी बराए वज़ीर-ए-आज़म भी लगा दिया करें तो अच्छा होगा। वैसे मुझे तो कोई इतना शौक भी नहीं है मैं कि अपना तारुफ़ लंबा-चौड़ा कराऊँ, लेकिन बहुत सारे लोग जो है फिर एतराज़ करते हैं ट्विटर पे मुख्तलिफ़ जगह पर कि जी आप मुआविन ख़ुसूसी बराए वज़ीर-ए-आज़म हैं और विद द स्टेटस ऑफ स्टेट मिनिस्टर, और चूँकि मेरे पास मिनिस्ट्री में एज़ अ स्टेट मिनिस्टर का चार्ज है, तो फिर उन लोगों के लिए चूँकि कुछ कुन-ज़हन लोग जो है फिर वो शायद ये समझते हैं कि शायद मैं खुद इस तरह का तारुफ़ करवा रहा हूँ, तो इसलिए फिर मैंने कहा कि मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से एक तो वज़ाहत भी कर दूँ। सही। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि NFC अवार्ड ये ऐसा हरगिज़ नहीं है कि 11वें NFC अवार्ड से पहले ही 28वीं यानी तरमीम आनी है। देखिए, हमारा नुक्ते नज़र है कि 28वीं यानी तरमीम आनी चाहिए, NFC अवार्ड पे नज़रसानी हो, कम से कम इस हद तक की नज़रसानी हो जाए कि जो आप जो है डिफेंस का बजट है, प्लस आप जो जितने भी पेंशनर्स को जो उनके लिए जो फंड्स एलोकेट आपने किया हुआ है, वो निकाल कर आप बेशक जो है वही NFC अवार्ड पे अमल-दरामद कर लें। लेकिन अगर आप NFC अवार्ड पहले लेकर चले जाते हैं, चारों सूबों में उनकी जो रेशियो है उसके मुताबिक तक़सीम हो जाता है, उसके बाद फिर डिफेंस बजट जाता है, उसके बाद पेंशनर्स का पैसा भी वफाक ने देना होता है। वफाक के पास तो कुछ बचता ही नहीं है। ये एक नुक्ते नज़र है हमारा। पीपल्स पार्टी इससे सहमत नहीं है। इस पे ज़रा एक डिबेट होगी, फिर ये 28वीं आईनी तरमीम आ सकती है। इसी तरीके से अगर आप 18वीं आईनी तरमीम के कुछ शिकों की बात करें, तो उसमें भी हमारा नुक्ता नज़र है कि कुछ शोबे जो हैं, जिस तरह तालीम है, पॉपुलेशन है, ये फेडरल के पास होने चाहिए थे, ताकि फेडरल गवर्नमेंट बेहतर अंदाज में चारों सूबों को न सिर्फ फंडिंग कर सकती बेहतर, बल्कि चारों सूबों में एक यकसा निसाब और बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं। ठीक है। लेकिन पीपल्स पार्टी इसमें हमारे साथ मुत्तफ़िक नहीं थी, इसलिए 27वीं आईनी तरमीम से चीज़ें हज़फ की गईं। सही। अभी ये कहना कि नहीं हम इस NFC अवार्ड से पहले तरमीम ले आएँगे, ये मेरे ख़्याल से कोई ना मुनासिब बात होगी, ना ऐसी कोई चीज़ अंडर डिस्कशन है। हमारी ख्वाहिश तो ये है कि सुबह ये चीज़ें ठीक हो जाएँ। अच्छा। और 28वीं यानी तरमीम के ज़रिए ही चीज़ें ठीक होंगी। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी से मुशावरत ही नहीं होती, कंसल्टेशन का जो प्रोसेस है, वही जो है वो बाय तकमील तक नहीं पहुँचता, तो फिर ज़ाहिर है जो चीज़ें ऑलरेडी आइन में तय हुई हुई हैं, उसी के मुताबिक NFC अवार्ड होगा और उसी के मुताबिक चीज़ें आगे चलेंगी। उसी के मुताबिक चीज़ें आगे चलेंगी। तो फिर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट जो इतनी पुरएतमाद नज़र आती है और वो ये कई जगह बरमला ऑन रिकॉर्ड कह चुकी है कि दिसंबर तक 28वीं तरमीम आ जाएगी, और वो ये भी कहते हैं कि इसमें उनकी जो मुतालबात थे, आईनी पैकेज जो उनका था आर्टिकल 140A को लेकर यानी बल्दियाती हुकूमत को लेकर, वो सब इसमें शामिल किया जाएगा। तो ये एतमाद आप लोगों ने उनको दे दिया है। जी, ये बात बिल्कुल ठीक है। ये सिर्फ हम उनकी तरफ से मुतालबा नहीं है, बल्कि हमारी अपनी जमात के भी बेशुमार पार्लियामेंटेरियंस का नुक्ता नज़र है कि जिस तरीके से आईन पाकिस्तान प्रोटेक्शन देता है नेशनल और प्रोविंशियल इलेक्शंस की, इसी तरीके से आईन पाकिस्तान जो है वो अगर आर्टिकल 140A में अमेंडमेंट कर ली जाए
اور لوکل باڈیز کے الیکشن کو بھی ایک پروٹیکشن حاصل ہو جائے, ٹائم باؤنڈ ہو, اور فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کی ذمہ داری بن جائے کہ بغیر لوکل باڈیز کے ان کی حکومتیں مکمل ہی نہ ہو سکیں. تو اس حوالے سے آئینی ترمیم کی ضرورت ہے. یعنی جو اس میں ڈیویز ایڈوکیٹ ہیں, ہماری اپنی جماعت کے لوگ ہیں, باقی لوگ ہیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ آئین میں لوکل باڈیز کا ذکر تو موجود ہے, لیکن آئین وہ پروٹیکشن فراہم نہیں کرتا جو صوبائی یا مرکزی حکومت کو پابند کرے کہ وہ بر وقت بلدیاتی انتخابات کرائیں, اور اسی وجہ سے بلدیاتی انتخابات کئی سال لنگر آن ہوتے ہیں. یہ ایم کیو ایم کی طرف سے ایک مطالبہ آیا تھا, ہم نے پرنسپل ایگری کیا تھا. ہمارے اپنے اسپیکر پروونشل اسمبلی پنجاب, ان کا بھی یہی نقطہ نظر آیا. تو اس حوالے سے پیپلز پارٹی کو میرے خیال سے کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے, اور اس میں میرے خیال سے پاور کو بیسیکلی ہم جو ہے وہ ڈیوالو کر رہے ہیں, اور ساروں کو جو ہے آپ تقسیم کر رہے ہیں طاقت کو. تو اگر طاقت کو آپ جو ہے نیچے تقسیم کریں اس طریقے سے کہ لوکل باڈیز جو مقامی حکومتیں جنہیں ہم کہتے ہیں ان کو ایک آئینی پروٹیکشن حاصل ہو جائے, تو میرے خیال سے کسی کو اس پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی کا بھی مجھے پتا نہیں, لیکن پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم اس پر ایک پیج پر ہے. ہم نے ایم کیو ایم کو ورڈز بھی دیے تھے کہ ہم اس میں آپ کے نقطہ نظر کے ساتھ ہیں. اچھا, اور اب وہ 28ویں آئینی ترمیم جب بھی آئے گی, جب اس کو اس میں شامل کیا جائے گا؟ جی, ہماری پوری کوشش ہوگی, خواہش بھی ہوگی, اور ہم پیپلز پارٹی کو کنونس بھی کریں گے. لیکن اگر دیکھیں پیپلز پارٹی ساتھ نہیں ہوتی اس نقطے پہ بھی, اور ووٹ ہمارے پورے نہیں ہوتے, تو پھر تو ہم چاہتے ہوئے بھی یہ امینڈمنٹ نہیں کر سکتے. لیکن یہ لازمی نہیں ہے کہ اگر ہم جو چیز چاہتے ہیں وہ ہو بھی جائے. ظاہر اس کو کرنے کے لیے ہمیں ووٹس کی ضرورت ہے, اور یہ بھی ہرگز نہیں ہے کہ اگر ووٹ نہیں ہوتے تو ہم کوئی ایفرٹ نہیں کریں گے. تو اس پہ ہمارا پرنسپل نقطہ نظر تو آپ کے سامنے آ چکا ہے, میں پہلے بیان کر چکا ہوں. لیکن ہمیں پیپلز پارٹی کے جو 70 سے 80 ووٹ ہیں نیشنل اسمبلی میں, ان کی اشد ضرورت ہوگی. اچھا, اب جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ یہاں نہیں رک رہی, بلکہ اب جو وہ تواتر سے پریس کانفرنسز کر رہی ہے اس میں وہ نئے صوبوں کی تشکیل کی بھی بات کرتی ہے. اور مصطفیٰ کمال صاحب جو کہ کابینہ کے ممبر بھی ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ صوبوں کی تشکیل میں کی جو آئینی ترمیم ہے اس میں بھی ترمیم کی جا سکتی ہے, یہ ان کا دعویٰ ہے. تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ جب بھی یہ آئینی پیکج حکومت لے کر آتی ہے, 26ویں آئی تو اٹ کیم ایز اے بام شیل اینڈ سو ڈیڈ دا 27th امینڈمنٹ, تو کیا بہت اس قسم کی یہ تمام تر چیزیں اب 28ویں آئینی ترمیم میں شامل کی جائیں گی؟ جی مس نادیہ, ایک تو بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ فردر جو صوبے بننے ہیں, میں اس کو ایک کنٹروورشل ٹاپک سمجھتا ہوں, کیونکہ اس میں 4 مختلف صوبے ہیں, اس میں 4 مختلف زبانیں یا زیادہ اس سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں, اور مختلف نقطہ نظر ہیں. تو جو پہلے سے ایک مروجہ طریقہ ہے کہ متعلقہ صوبے جو ہے وہ ایک قرارداد پاس کریں گے, اس کے بعد جو ہے اگر اس صوبے کو فردر تقسیم کرنا ہے, اس کے بعد نیشنل اسمبلی کے اندر اس پہ جو ہے وہ قانون سازی ہوگی اور آئینی ترمیم پیش کی جائے گی. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر کے پی کے میں آپ نے فردر صوبے بنانے ہیں تو یہ مرکزی حکومت طے نہیں کر سکتی جب تک کہ اس صوبے سے کنسلٹیشن نہ ہو. اسی طریقے سے سندھ پنجاب کے حوالے سے ظاہر ہے ہماری حکومت ہے مرکز میں, جو ہم مرکز میں اگر طے کریں گے تو پنجاب کو آن بورڈ لے کر ہی کریں گے. اسی طریقے سے بلوچستان میں بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو فردر صوبے بنانا ہے یہ اتنا آسان نہیں ہوگا, اس میں 4 صوبوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا, ایک بڑی گرینڈ کنسلٹیشن پروسیس ہوگا, کوئی اس پہ کنٹروورسی جنریٹ نہ ہو, صوبائیت کی بات نہ ہو, کوئی یہ نہ ہو کہ مرکزی حکومت جو ہے وہ چونکہ اس کے پاس 2/3 میجورٹی آ گئی ہے, وہ جو اس کے جی میں آ رہا ہے وہ کر رہی ہے. چونکہ اس طرح کا موضوع ہے, اس میں ہمیں 4 صوبوں کو اور اس صوبے میں بسنے والے لوگوں کو اعتماد میں لیے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. اور اگر ہم اس طرف جائیں گے تو پہلے ان صوبوں کو اعتماد میں لیا جائے گا جو ایک آئین میں موجودہ آئین میں طریقہ ہے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک بڑا کنسلٹیشن کا پروسیس ہے, لیکن آج کل اس قسم کی باتیں اتنی مارکیٹ میں اور وہ بھی پولیٹیکل لوگ کر رہے ہیں اور ممبر قومی اسمبلی کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے اور وہ آپ کے اتحادی بھی ہیں, اس لیے ہم نے کہا آپ سے ضرور پوچھیں. اب کیونکہ آپ معاون خصوصی برائے وزیر اعظم ہیں, تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ وزیر اعظم کو اس بات کی کتنی فکر ہے کہ آئی ایم ایف نے جو اس وقت جائزہ رپورٹ جاری کی جس میں گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ دیا ہے, اور وہ بڑا عیاں ہے, اور اس میں یہ کہا ہے کہ آپ نے ان ریفارمز کے اوپر فی الفور اگر اصلاحاتی ریفارمز پر نہ آئے تو 5-6 سال کے اندر جو ریکور آپ کر سکتے تھے جی ڈی پی میں وہ مزید لوز کریں گے, اور جو دیگر ساری باتیں ہیں جس میں یقیناً یہ آپ کے حکومت کے خلاف ایک میں کہوں گی چارج شیٹ ہی ہے, اس لیے کیونکہ اس میں کرپشن کا ذکر ہے, ایس آئی ایف سی کا ذکر ہے, ٹھیکوں کا ذکر ہے,
टैक्स के पेचीदा निज़ाम का जिक्र है, ये सारी बातें हैं। तो हाउ मच इज़ ही वरिड, और वो कितना इम्प्लीमेंट करने को तैयार हैं इस रिपोर्ट में, जिन चीज़ों को निशानदेही जिन चीज़ों की गई है? जी, बहुत शुक्रिया मिस नादिया। मैं चूँकि पिछले 15 दिन से यहाँ था नहीं, मैं डेरा गाज़ी खान गया हुआ था अपने आबाई इलाके में, तो मैंने ट्विटर पर देखी है। मैं इसको एक तो इन डिटेल गॉन थ्रू नहीं कर सका, और सच पूछें तो वज़ीर-ए-आज़म से बात आज भी हुई, कल भी हुई, लेकिन इस मौज़ू पे मैं बात नहीं कर सका। लेकिन अगर आप मुझसे इन जनरल एनालिसिस माँगेंगी, तो जिस शहबाज़ शरीफ को मैं जानता हूँ, उसके करीब हर तरह का बंदा रह सकता है, लेकिन शहबाज़ शरीफ की नाक के नीचे करप्शन नहीं हो सकती, और वो करप्ट आदमी को अपने करीब नहीं रख सकते। जिस तरह अगर आप फरमा रही हैं, मैं आपकी बात को ही बड़ा कर रहा हूँ और आपकी बात पर ही एतमाद करते हुए अपने एनालिसिस को आगे लेकर जा रहा हूँ। अगर वाक़ई आईएमएफ ने रिपोर्ट में लिखा है, करप्शन पे निशानदेही की है, बाकी इदारा-जाती चीज़ों पे बात की है, एसआईएफसी पे बात की है, बाकी ठेकों पे बात की है, तो आप देखेंगे आने वाले चंद दिनों में शहबाज़ शरीफ साहब जब छड़ी उठाएँगे तो उनकी स्टिक से फिर कोई बंदा भी महफूज़ नहीं होगा, जो भी इस करप्शन में इन्वॉल्व होगा। और आईएमएफ की रिकमेंडेशन को हम बड़ा संजीदा लेंगे, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि प्रैक्टिकली वज़ीर-ए-आज़म का दफ्तर हाईएस्ट ऑफिस होता है। आपको हाईएस्ट ऑफिस से जो है, वो ना सिर्फ एक्शन होता हुआ नज़र आएगा, बल्कि रॉन्ग डूअर मस्ट बी टेकन टू द टास्क वाली बात होगी इंशाअल्लाह ताला। लेकिन हुज़ैफा साहब, यही वज़ीर आज़म अगस्त में भी थे, ये रिपोर्ट तो दबा के रखी गई थी, ये तो अब आईएमएफ के फोर्स करने पर शाया की गई है। तो इसीलिए ये सवाल उठते हैं कि हुकूमत तो जानती थी कि क्या हो रहा है और इसको रिपोर्ट पब्लिश करनी होगी, तो एक्शन तो फौरन हो जाना चाहिए था अब तक, अगस्त से लेके ऑनवर्ड्स। जी, मुझे इस बात का नहीं पता। अगर देखें ये बात ऐसे ही है जिस तरह आप फरमा रही हैं, तो मेरे ख्याल से इट्स एन अलार्मिंग सिचुएशन कि इसको क्यों दबाया गया रिपोर्ट को। लेकिन मैं वज़ीर-ए-आज़म साहब से इन डिटेल में इस पे बात करूँगा, और इंशाअल्लाह ताला वो कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, अगर सुबह का भूला शाम को भी लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। आप कह रही हैं कि आईएमएफ के कहने पे हमने इसे पब्लिक की है, लेकिन मेरा ये नहीं ख्याल कि ये ज़ाहिर है वज़ारत ख़ज़ाना में या किसी और सेक्रेटरी लेवल के ऊपर अगर ये रिपोर्ट दबी हुई हो तो और बात है। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की इन्वॉल्वमेंट नहीं हो सकती। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अब ये रिपोर्ट जबकि पब्लिक हो चुकी है, और इसमें जिन-जिन चीज़ों की निशानदेही की गई है, आप उन्हें ठीक होता हुआ देखेंगी। और मैं वज़ीर-ए-आज़म साहब का भी नुक्ता जानने के बाद इस पे नुक्ता नज़र कल या परसों-तरसों जब भी हम दोबारा इकट्ठे होते हैं आपके शो में, मैं इस पे लाज़मी तफ़सीलन आपके सामने चीज़ें रखूँगा। लास्टली, क्योंकि कल ज़िमनी इंतखाबात हैं और आप पर भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से सवालात उठाए गए, जिस तरह से पीटीआई के ऊपर उठाए गए सोहेल आफरीदी साहब पर, कल जो दंगल सजने वाला है उसके हवाले से बताइएगा कि आप लोग पुरुमीद हैं, रास्ता साफ है और आप समझते हैं कि परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है कि आप लोग इसमें अच्छा परफॉर्म करके दिखाएंगे? जी, इंशाअल्लाह ताला वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी नेशनल लेवल पर और पंजाब में बिलख़ुसूस जो है मरीम नवाज़ साहिबा की कारकर्दगी बहुत अच्छी है। चूँकि मैं हल्के में बाज़ाब्ता तो मैंने उस तरीके से कोई इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई, ना मैं हिस्सा ले सका। लेकिन ज़ाहिर है लोग आते रहे। लास्ट एक गैदरिंग थी, मैंने दोस्तों से मीटिंग उसमें की, जो कि ज़रा कम सियासी थी, लेकिन अंदाज़ा यही हो रहा है कि पीएमएलएन 13 हलकों में कंटेस्ट कर रही है। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि 13 के 13 हलकों में हम क्लीन स्वीप करेंगे। एक हलका ऐसा है जहाँ हमने अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं किया, वहाँ पे बस पार्टी के उम्मीदवार की हम सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप ये कह सकती हैं कि हुकूमती इत्तेहाद जो है इन 13 के 13 हलकों में कल क्लीन स्वीप कर इंशाअल्लाह ताला 13 सीटों का तोहफ़ा जो है वो हम अवाम के सामने रखेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हुज़ैफा रहमान फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से पूछेंगे कि जिस एतमाद से वो सूबों का जिक्र करते हैं और 28वीं तरमीम का जिक्र करते हैं, ये एतमाद उन्हें कहाँ से हासिल हुआ। वेलकम बैक। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने बल्दियाती निज़ाम को आइनी तहफ़्फ़ुज़ से मजबूत ना करने और नए सूबों की तश्कील के हवाले से अदालत जाने का फैसला किया है। इससे कबल आपने देखा कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो इस वक्त मामलात चल रहे हैं, यानी एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी भी है, और हम ये देख रहे हैं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बड़ी पुरएतमाद नज़र आती है और कहती है कि 28वीं तरमीम में अब बल्दियाती इनवात या बल्दियाती निज़ाम को जो वो तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते थे वो मिल जाएगा। इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं फ़ारूक सत्तार साहब, साबिक में कौमी असम्बली के मेंबर, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। फ़ारूक भाई, ये तो बताइए 27वीं तरमीम में तो ज़ाहिर है वो वादा फिर पूरा ना हुआ जिसके बुनियाद पर आप लोगों ने मुआहिदा किया था, लेकिन अब आप लोग बड़े पुरएतमाद नज़र आते हैं। बात आपने शुरू की थी बल्दियाती निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ फराम करने की, आइनी तरमीम करने की, लेकिन अब बात नई सूबों की तश्कील तक क्यों पहुँच गई है? देखिए, जब 26वीं आइनी तरमीम
زیر غور تھی اور اس پر جو کل جماعتی کمیٹی دونوں ہاؤس کی اس پہ بات چیت کر رہی تھی، تو ہم نے اس وقت گراؤنڈ کو ہموار کرنا شروع کیا اور ایک اچھا خاصا نیشنل کنسنسس 26ویں آئینی ترمیم کے موقع پر بھی بن گیا تھا. ہمارے آئینی ترمیمی بل یا آئینی ترمیمی پیکج جو کہ اصل میں مقامی خود مختاری سے متعلق ہے، جو کہ 140A کی تشریح کرتا ہے کہ 130 پاکستان کے شہر ہیں، ضلع ہیں، انہیں با اختیار، با وسیلہ، مؤثر اور خود مختار بنایا جائے تاکہ وہ پرفارمنس کے، ڈیلیوری کے، تعمیر و ترقی کے انجن بن جائیں اور اس طرح پاکستان کے معاشی مسائل بھی حل ہوں اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام اپنے پیروں پہ بھی کھڑے ہوں، انہیں روزگار بھی ملے. اور پوری دنیا میں یہی تجربہ کامیاب ہے جہاں شراکتی اور شمولیتی جمہوریت آئی ہے، جہاں نچلی سطح تک اقتدار، اختیار اور وسائل منتقل ہوئے. تو یہ 140 کی تشریح، تو 26ویں ترمیم میں ہمیں بڑا اچھا رسپانس ملا زیادہ تر جماعتوں سے. 27ویں آئینی ترمیم میں تو ایسا لگتا تھا کہ وزیر اعظم نے تو کہہ دیا تھا کہ بھائی یہ 27ویں کا حصہ ہوگا، لیکن پیپلز پارٹی نے ایسا رولا ڈال دیا اور انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کہیں پی ٹی آئی اس کو پاس کرا دے، ہم تو ووٹ نہیں ڈالیں گے. تو ہم نے کہا ووٹ نہ ڈالے پیپلز پارٹی، کاؤنٹنگ پہ تو لائیں تاکہ لوگ ان کے اصل چہرے کو دیکھیں کہ یہ اپنے لاڑکانہ، نواب شاہ، دادو، جیکب آباد اور کشمور کے میئر، وہاں کی کونسل اور ان شہروں کو بھی ہم پار نہیں کرنا چاہتے، یہ انہیں بھی آگے بڑھتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتے. تو یہ ایکسپوز ہو رہے تھے، تو انہوں نے کہا نہیں، اس لیے کہ ہمیں پتا تھا کہ اگر یہ بل جس دن آیا یہ 2/3 سے کامیاب ہو جائے گا چاہے پیپلز پارٹی ووٹ نہ دے، کیونکہ پی ٹی آئی مجھے لگتا ہے کہ ووٹ دے گی اس پہ، مجھے لگتا ہے کہ باقی جماعتیں سب ووٹ دیں گی. جی تو اچھا اب آپ لوگ کیونکہ 28ویں ترمیم کا ذکر کر رہے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی تو پھر منع کر دے گی، تو یہ اعتماد کیا آپ کو حکومت نے دیا ہے کہ اب 28ویں ترمیم لائیں گے اور اس میں اس کو انکلوڈ کیا جائے گا؟ دیکھیں 27ویں آئینی ترمیم میں جتنی ضرورت تھی نا، جو چیزیں اس وقت حکومت کو اسٹیبلٹی کے لیے چاہیے تھی، آگے اگر کوئی رکاوٹ ہے وہ دیکھیں. صحیح غلط کے اوپر تو اس وقت ہم بات کر ہی نہیں رہے، میرٹ پہ یعنی پیور ڈیموکریسی تو پاکستان میں کبھی بھی نہیں آئی اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول فیصلہ سازی میں رہا ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اگر عمران خان کی حکومت تھی بانی پی ٹی آئی کی تو کیا اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں تھا؟ ان کی الیکشن میں کامیابی میں کہیں نہ کہیں کیا وہ اس بات سے انکار کریں؟ تو میرے خیال میں دیکھیں یہ ساری باتیں مطلب یہ کہ مطلب تم پیو تو حلال اور ہم پیے تو حرام، تو یہ غلط ہے. ایک پرنسپل پہ اگر سب کھڑے ہوں تو بات بنتی ہے. کیا ساری سیاسی جماعتیں یہ طے کریں گی کہ اسٹیبلشمنٹ کا کل سے کوئی رول نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی کی بھی جو مخالفت ہے وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے، کل کوئی اور اسٹیبلشمنٹ آئی اور ان کے 28ویں ترمیم میں بلدیاتی نظام میں ترمیم ہوگی، آرٹیکل 140A کی جو تشریح اور جس طرح کا آپ کا آئینی پیکج ہے، اس کا اعتماد حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں نے آپ کو دیا ہے؟ دیکھیں حکومت نے دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس میں اعتماد بھی تھا، رضامندی بھی تھی، لیکن رکاوٹ پیپلز پارٹی تھی، وہ بات سامنے آ گئی. حالانکہ پیپلز پارٹی کے پنجاب کے پارلیمانی لیڈر علی حیدر جو معروف گھرانہ یوسف رضا گیلانی کا ان کے بیٹے ہیں، انہوں نے کنسنسس کے ساتھ پاس کیے بھائی یہ والی قرارداد کہ جو ایم کیو ایم کا پیکج ہے یہ تشریح ہونی چاہیے 140A کی. تو میرے خیال میں اب یہ بات جسٹس گلزار احمد شیخ نے ہماری جو پٹیشن تھی اس کو پاس کیا اور کہا کہ یہ بلدیاتی قوانین سارے غلط ہیں جو پاکستان میں تمام صوبوں کے، یہ 140A کے مطابق ہونے چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب رائے عامہ استوار ہو رہی ہے، سیاسی جماعتیں ہم آہنگ ہو رہی ہیں اور خاص طور پہ جو نوجوان قیادت ہے، نئی قیادت پی ایم ایل این میں، وہ تو بہت زیادہ فرور اور ذیل کے ساتھ بہت ہی پرجوش ہے یہ آئینی ترمیم ہمارے ساتھ کرنے کے لیے. فاروق ستار صاحب یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ڈاکٹر فاروق ستار، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے، قومی اسمبلی کے ممبر. کب آئے گی یہ جو اب 28ویں ترمیم کا ذکر ہے اور اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب شامل ہوگا وہ آئینی پیکج جس کا کہ آپ تذکرہ کر رہے ہیں، یہ کب آ رہی ہے؟ دیکھیں
मैं इसलिए भी ज्यादा पुरुमीद हूँ कि राना सनाउल्लाह ने इसके हक में पूरी तरह से कहा कि 28वीं में ये होगा। ख्वाजा आसिफ ने बिल्कुल इसके हक में बात की, आजम नज़ीर तारड़ ने इसके हक में बात की, और प्राइम मिनिस्टर ने भी जब नेक्स्ट डे 4 बिल पास हुए इम्प्लीमेंटेशन के लिए इस आईनी तरमीम के, तो उन्होंने भी इसको सपोर्ट कर बात की और कहा कि आनी चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि अब जब भी 28वीं आएगी और 28वीं भी आएगी, उसके बगैर अभी कुछ चीजें हैं जो 28वीं में एड्रेस होनी है। मसलन एनएफसी का मसला है ना, एनएफसी एक आईनी इदारा है और एनएफसी के हाथ पर बांध दिया आपने 18वीं तरमीम में। एनएफसी का तो इफ्तिताही इजलास 4 दिसंबर को तलब कर लिया गया है, तो क्या हम ये समझे होगा कि इससे कबल नहीं, तो क्या इससे कबल 28वीं तरमीम आएगी? अरे एनएफसी का अवार्ड आते आते 6 महीने लगेंगे, इतनी जल्दी नहीं आएगा बीबी। और जब तक अवार्ड आएगा उस वक्त तक मुझे यकीन है कि 28वीं आईनी तरमीम में ये एनएफसी का भी इलाज होगा कि जिस भाई ये इस एनएफसी के तो हाथ पैर बांध दिए, इनको कहा कि सूबों को जो मिल रहा है इससे कम नहीं होगा। अच्छा, तो फिर जरूरत कैसे देखेंगे कि मरकज की जरूरत क्या है, क्या तरजीहात हैं, क्या पसमानदगी है, कहाँ तरक्की तामीर होनी है। हाथ पैर बांध के रियासती आईनी इदारा और कहा कि उसके ऊपर कंडीशन लगा दी, तो ये 4 वज़ीर खजाना तालियां बजाएंगे जो सूबे के, और वफाक वाला जो है वो सिर्फ मतलब है कि वो तालियां बजाएगा और चारों और हिस्सा ले जाएंगे। ऐसे कैसे हो सकता है? ये तो देखिए ना, पूरी दुनिया में नेशनल फाइनेंस कमीशन है। अब तो बल्दियात को और 130 शहरों को जब तक 140 का हमारा बिल पास नहीं होता, इसी एनएफसी को उन 130 शहरों और जिलों के लिए भी कोई ना कोई डायरेक्ट बंदोबस्त करना चाहिए। ये भी हमारा मुतालबा है। हम भी एक पेपर बना के एनएफसी में दे रहे हैं इंशाअल्लाह, और उसमें हम यही मुतालबा कर रहे हैं। तो हम तो चारों तरफ से अदालत में भी जाएंगे, तो आईनी अदालत का मुकदमा कि भाई बल्दियाती कानून जो है वो जस्टिस गुज़ार अहमद शेख की जो उनका फैसला था उसकी मुताबिकत से क्यों नहीं तब्दील किए गए, उसमें तरमीम क्यों नहीं की गई। तो देखिए, हम तो माशाअल्लाह एक जो पार्लिमानी सियासत, एक पुरअमन सियासत, एक मस्बत सियासत, उसके सारे ऑप्शंस एग्जॉस्ट कर रहे हैं। अच्छा। और आखिर में अगर कुछ नहीं बचेगा तो आज़ाद कश्मीर के 10,000 लोगों की तरह कम से कम 1-1.5-2 लाख लोग कराची में भी कहीं ना कहीं सड़कों पर आकर बैठेंगे। तो फिर मेरे ख्याल में उसके बाद जाके तो फिर इस मसले को हल होना है। फिर वफाकी वजीर भी आएंगे इंशाअल्लाह कराची में, और फिर सूबाई वजीर भी आएंगे, और शायर फैसल पे बैठ के मुज़ाकरात होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, तो फिर आखिर में ये बताते चले कि यहाँ तक बात है, या आप इसमें अपने नए सूबों की तश्कील की डिमांड भी डाल रहे हैं? देखिए, हमने कहा कि एक सीधा रास्ता है और वो है आईनी तरमीमी पैकेज, आईनी तरमीमी बिल 140 की तशरीह। इससे बाय एंड लार्ज ये मसला काफ़ी हद तक हल हो जाता है। लेकिन ये सीधे रास्ते को अगर आप रोकेंगे, नहीं होने देंगे, तो लोग दाएं बाएं जाएंगे और वो नए सूबों और नए इंतजामी यूनिट्स का क़याम है। तो मतलब है कि आप इस पानी को अब बहने से नहीं रोक सकते। द वाटर विल फाइंड इट्स वे थ्रू एनी इम्पेडिमेंट एंड ऑब्स्टेकल दैट कम्स इन इट्स वे। पानी नहीं रुकेगा जी, ये अवाम का रहला है और ये इन सारी चीजों रुकावटों को दूर करके जाएगा आगे। अब पूरा एक राय आमा कौमी कंसेंसस इस पे तकरीबन अवाम में डेवलप हो चुका है। उन्हें बेवकूफ़ बनाया गया, मजबूत मरकज मजबूत पाकिस्तान की जमानत है, मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया जी। अब वो कह रहे हैं कि मजबूत सूबे मजबूत पाकिस्तान की जमानत है, तो उसमें बल्दियाती इदारों का तो खून रेजी हुई, कत्ल गारत गिरी हो गई। तो लोग समझ गए कि असल में आम लोगों को इख्तियार नहीं देना। एक यूसी का इलेक्शन सस्ता होता है, एक समाजी कारकुन जीतता है, और जब अपनी यूसी को मॉडल बनाता है तो वो फिर बहुत शुक्रिया फारूक सत्तार साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के वक्त हुआ है एक ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो बात करेंगे पॉपुलेशन के हवाले से। वेलकम बैक। डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से पॉपुलेशन समिट का इनेकाद किया जा रहा है दिसंबर के पहले हफ्ते में, और इसी सिलसिले में तमाम तर लोग जो कि स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मिलकर ये बहस करनी है कि पाकिस्तान जो कि दुनिया का 5वां पॉपुलस मुल्क बनता जा रहा है, ये सस्टेनेबल है या नहीं। और जिस तेज़ी से तरक्की हमारी पॉपुलेशन में हो रही है, यानी जिस तरह से वो इंक्रीज़ कर रही है, ख्याल किया जाता है कि 2050 तक हमारी आबादी डबल हो जाएगी। तो क्या हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं? इस पर बात करते हैं। हमारे पास हैं डॉक्टर ज़ेब डहर, कंट्री मैनेजर पाथफाइंडर। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर ज़ेब, ये बताइएगा कि जो बढ़ती हुई पॉपुलेशन है और जिस रेट से पॉपुलेशन पाकिस्तान में बढ़ रही है कि हम 5वां बड़ा मुल्क तो बनते जा रहे हैं, द मोस्ट पॉपुलस कंट्री, लेकिन मईशत हमारी 5वें नंबर पर नहीं है।
نہ ہی فرسٹ 10 میں کہیں آتی ہے. سو یہ کس طرح سے پھر میچ کرے گا؟ یہ جی بہت بڑا چیلنج ہے. ہمیں سب کو، بلکہ گورنمنٹ کو، عوام کو، سب کو مل کے سوچنا پڑے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ریسورسز اتنے کم ہو گئے. دس از ویری اوبیس کہ ریسورسز ابھی سے ہی کم. جیسے آپ نے کہا کہ 2050 میں ڈبل ہو جائے گی. سو even we are not double today, even then we are unable to provide all the basic need to the population. بہت سے جو بنیادی سہولیات ہیں جس میں بجلی، پانی، یہ پورا نہیں ہو رہا. تو چیلنجز تو بہت زیادہ ہیں، لیکن اس کا حل کسی ایک کے پاس بھی نہیں ہے. ایون گورنمنٹ کے پاس بھی اتنے ریسورسز نہیں ہے کہ وہ ایسا کچھ یعنی اسٹریٹجیز بنائے کہ ایک دم سے پاپولیشن رک جائے. تو ہمیں سب کو مل کے کام کرنا ہوگا. لوگوں کو اسپیشلی جو لوگ بلو پاورٹی لائن ہے، پھر بھی ان کے بچے بہت زیادہ ہیں، ان کو وہ سوجھ بوجھ دینا کہ جو ہے بچے اتنے پیدا کریں کہ ان کو روٹی، مکان اور کپڑا تو ایٹ لیسٹ دے سکتے ہیں نا. کیونکہ اسٹیٹ ایٹ دس اسٹیج کے ناٹ پرووائڈ آل دا فیسلٹیز ٹو آل پاپولیشن، اور آگے جا کے شاید اور مشکل ہو جائے. تو آپ نے کیونکہ کہا کہ گورنمنٹ ظاہر ہے کیا کر سکتی ہے، اور ہماری یہاں پالیسیز کا فقدان بھی رہا ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ اب کیونکہ یہ ایک صوبائی ٹاپک ہے، پاپولیشن ویلفیئر، ان پچھلے 10 سالوں کا اگر ہم احاطہ کریں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کسی صوبے نے پاپولیشن ویلفیئر کے حوالے سے کوئی ایسی پالیسیز ترتیب دی ہوں جس سے کچھ تھوڑا بہت آپ سمجھیں کہ فرق پڑ رہا ہو؟ دیکھیں، پاپولیشن کے حوالے سے اگر چاروں صوبوں کا آپ انالیسس کریں گے تو کوئی ایک ایسا صوبہ نہیں ہے. حالانکہ کہا یہ جاتا ہے کہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اور پڑھا لکھا صوبہ ہے. موسٹ آف دا پاپولیشن از لٹریٹ. ایون دین دے آر انیبل ٹو ڈیکریز. جو گروتھ ریٹ ہے 2.2، یعنی ہر کپل کو 2 سے زیادہ بچے ہیں، وہ نہیں اس پہ قابو پا سکا نا. لیکن کچھ اسٹریٹجیز ہیں، جیسے سندھ میں اگر دیکھا جائے، آپ اگر ڈس ایگریگیٹ کر کے ڈیٹا کو دیکھیں، سندھ میں کچھ چیزیں کام ہوئی ہیں. اسپیشلی رورل جو علاقے ہیں، دیہی علاقے ہیں، وہاں پہ آبادی بہت کم ہوئی ہے. اور اس کی مین وجہ جو ہے سکسیس ہے، جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے. اسپیشلی انہوں نے جو پی پی ایچ آئی از این کمپنی جس کو انہوں نے آؤٹ سورس کر دیے ہیں زیادہ تر جو بنیادی صحت مراکز ہیں. اور وہاں پہ پی پی ایچ آئی نے جو اچھا کام کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ انٹیگریٹ کیا ہے فیملی پلاننگ کو باقی روٹین کی سروسز میں، اینٹی نیٹل میں، اور باقی جو بھی چھوٹی موٹی جو بیماریاں ہوتی ہیں، تو وہاں پہ فیملی پلاننگ دینا شروع کیا ہے. تو میرے خیال میں جو یہ والی چیز ہے، انٹیگریشن آف فیملی پلاننگ انٹو ادر ہیلتھ کیئر سروسز، یہ سب سے بڑا ڈینٹ ڈالے گی. کہ اگر آپ سندھ کے رورل ایریا کو، جو پاکستان کا ڈیموگرافک ہیلتھ سروے ہے، اس میں دیکھیں تو اس میں فرق آ رہا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ والی اسٹریٹجیز کہ پاپولیشن اور ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ کی ہیلتھ فیسلٹیز کو ملا کے چلایا جائے، اور سب ہیلتھ فیسلٹیز کے تھرو ساری کی ساری سروسز دی جائیں، صرف فیملی پلاننگ نہیں. تو چانسز زیادہ ہیں کہ ہماری جو اپ ٹیک ہے فیملی پلاننگ کی وہ بڑھ جائے. اور ریسنٹلی پنجاب نے بھی اس کو فالو کیا ہے. پنجاب نے ریسنٹلی مرج کیا ہے پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو ہیلتھ کے ساتھ. دیٹ از دا گڈ اسٹیپ. اس کے نتائج ابھی تو نہیں آنے والے کیونکہ از ویری ریسنٹ، لیکن یہ والی جو چیزیں ہیں نا، ہوپ فلی آگے جا کے، کیونکہ ایویڈنس بتا رہا ہے کہ جہاں جہاں پہ انہوں نے انٹیگریشن کی ہے پاپولیشن ویلفیئر کی اور ہیلتھ فیسلٹیز کی، دونوں ڈپارٹمنٹس کو ملا دیا ہے، وہاں پہ فرق آ رہا ہے. سو اگر ایسا کیا جائے باقی جگہوں پہ تو دیر آر مور چانسز کہ ہم اداروں کی لیول تک، جیسے پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، اس حوالے سے ہم کوئی فرق دیکھ سکیں. اوکے، اب دیکھیں بات جب پاپولیشن کی جاتی تو اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ کہ آپ اپنی پاپولیشن کے ریٹ کو کنٹرول کریں، یعنی اپنی آبادی کے، لیکن جو ہماری ایگزسٹنگ آبادی ہے ان کو ریسورسز فراہم کرنا، ان تک یہ بنیادی سہولیات کا پہنچانا، یہ سب بھی تو پاپولیشن ویلفیئر میں آتا ہے.
हाँ, लेकिन अगर पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट का अगर आप स्कोप ऑफ वर्क देखें तो ये चीज़ें उसमें नहीं हैं अनफॉर्चुनेटली। जो हमारे इदारे जिस तरह से बनाए गए हैं, सो दे आर नॉट आप सही कह रही हैं, पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट को उसूलन बाकी चीज़ें भी देखनी चाहिए, लेकिन जो करंट सिस्टम है जिसमें उनके रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वो ये चीजें नहीं है। दे जस्ट फोकस ऑन फैमिली प्लानिंग, कमोडिटीज अरेंज करना, फैमिली प्लानिंग के लिए स्टाफ हायर करना और उनको अस्पतालों तक पहुंचाना। सो ये इस किस्म का ऑपरेशनल काम है, और इसीलिए इसको जम करने की बात की जा रही है कि जब दो डिपार्टमेंट एक ही काम कर रहे हैं तो इट शुड बी द वन। और पॉपुलेशन वेलफेयर को अगर अलग से रखना भी है तो उसको स्किल डेवलपमेंट में, बाकी चीजों में उसको इस्तेमाल पॉलिसी मेकिंग करना चाहिए, ना कि सर्विस डिलीवरी में। यू आर राइट, वेरी वेरी राइट। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ेब डहर फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।